थाने के कस्टडी रूम से मैंने चाबी उठाई और बेगम जाफरी के घर जा पहुंचा। इस नीम तारीख से घर के लिविंग रूम में मैंने कदम ही रखा था कि मेरी नज़र चीनी नस्ल की बिल्ली की रोशन आंखों पर जा पड़ी, फिर इसके पीछे आवेजा 2 पेंटिंग्स पर। मैं इनके करीब चला गया। जब मैं पहली दफ़ा यहाँ घर में आया था तो मैंने जो 2 पेंटिंग्स देखी थी वो दोनों स्टिल लाइफ पेंटिंग्स थी, रंगीन बास्केट और इन पर सजे हुए मुख्तलिफ फूल। बज़ाहिर इनमें कोई खास बात न थी। आर्ट डीलर बता चुका था कि वो बड़ी मामूली कीमत की आम सी पेंटिंग्स हैं, मगर मुझे कुछ याद आ रहा था। हाँ, यही जगह, लिविंग रूम का ये कोना, चीनी बिल्ली का मुजस्मा, ये सब मंजर मैंने कहीं और भी देखा था। कहाँ? हाँ, पल के पल मुझे याद आ गया। मैंने ये मंजर रोजीना खातून की इस फ़ोटो में देखा था जो बेगम जाफरी के हाथ में थी। वो फ़ोटो लिविंग रूम के इसी कोने में खींची गई थी। इसमें चीनी बिल्ली भी बिल्कुल इसी पोज में दिखाई दे रही थी, मगर इस फोटो में चीनी बिल्ली के अकब में जो 2 पेंटिंग्स दिखाई दे रही थी वो फ्रूट की पेंटिंग नहीं थी, वो तो किसी गैर मानूस से कमरे की खिड़कियों में खड़ी औरतों की पेंटिंग्स थी। मुझे अच्छी तरह याद था कि इन्हें देखकर उदासी और तन्हाई का एहसास होता था। मैं मुतजस्सिस था कि फ्रूट की पेंटिंग्स लटकने से जो 2 मुस्ततील से निशानात बने थे, इनके अंदर एक ज़्यादा गहरा मगर इससे छोटा मुस्ततील निशान भी था। गोया माजी करीब तक वहाँ 2 फ्रूट पेंटिंग्स की जगह कोई और 2 पेंटिंग्स आवेजा थी जो साइज़ में इनसे छोटी थी। यकीनी तौर पर कातिल इन्हें चुरा कर ले गया था और वो वॉलपेपर पर नजर आने वाले मुस्ततील निशानात को छुपाने की गर्ज से ये निस्बतन बड़ी फ्रूट पेंटिंग्स को वहाँ लटका गया था। मुझे मकान के मुख्तलिफ कमरों में चीथड़ों में तब्दील करदा चादरें याद आ गई। एक बिस्तर की चादर तो बिल्कुल ही गायब थी। गोया कातिल कोई जुनूनी और पागल नहीं, बेहद ज़हीन और अयार आदमी था। वो इन 2 कीमती पेंटिंग्स को चादरों में लपेट कर ले गया था। लिपटी हुई चादरों को देखने वाले यही समझे कि वो मैले कपड़े लॉन्ड्री में देने जा रहा है। मैं तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़कर बेगम जाफरी के कमरे में चला गया। वहाँ की चादरें तो सलामत थी। मैंने लॉन्ड्री का निशान देखा, 37711। मुमकिन है इस नंबर से कोई सुराग मिल सके, ये सोचकर मैंने ये नंबर अपनी डायरी में नोट कर लिया। वहाँ से निकलकर मैंने थाने फ़ोन करके मिसेस ज़ुबैरी का पता मालूम किया, क्योंकि बेगम जाफरी वहीं मुकीम थे। मैं वहाँ पहुँचा तो दोनों औरतें मुझसे तरह तरह के सवाल करने लगी, मगर मैंने उनका जवाब देने के बजाय बेगम जाफरी से मिस रोजीना खातून की फ़ोटो मांगी और फ़ोटो देखते ही मुझे अपने अंदाज़े हकीकत पर मबनी महसूस होने लगे। इनके अकब में जो 2 पेंटिंग्स नज़र आ रही थी, इनके फ्रेम बारी और फूलदार थे और दोनों पेंटिंग में गैर मानूस से कमरों की खिड़कियों में औरतें खड़ी दिखाई दे रही थी, उदास और तन्हाई का शिकार। मैं वो फ़ोटो लेकर थाने चला गया। रोमाना के कत्ल की खबर इस दौरान फैल चुकी थी और अब थाने में एक हंगामा बरपा था। अखबारी रिपोर्टर्स, पुलिस, टेलीफोन कॉलों की बर्बाद। मैंने वहाँ पहुँचते ही आर्ट म्यूज़ियम को फ़ोन करके कहा, एक फ़ोटो में दिखने वाली 2 पेंटिंग्स के बारे में किसी आर्ट एक्सपर्ट्स की राय लेना चाहता हूँ। अभी फ़ोन पर बात ही कर रहा था कि मेरा भतीजा कामरान भी दीगर मुतल्लिका लोगों के साथ वापस आ रहा था। म्यूज़ियम वालों ने मुझे मुलाकात का वक्त दे दिया। रिसीवर रखकर मैंने कामरान को ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में बताया और म्यूज़ियम की तरफ रवाना हो गया। मैंने आर्ट एक्सपर्ट को सब कुछ बताने के बाद कहा, अगर मेरा अंदाज़ा दुरुस्त है तो इन पेंटिंग्स की वजह से 4 अफराद कत्ल हो चुके हैं। इसका नाम इस्माइल शाह था। इसने बगौर देखते हुए कहा, दरअसल जब तक असली पेंटिंग्स को ना देखा जाए महज फ़ोटो की मदद से कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन अरे यकलख्त इसके चेहरे में हैरत और जोश का अंसर पैदा हो गया। अरे ये तो बिल्कुल वायमियर की पेंटिंग्स लगती हैं इंस्पेक्टर, और अगर फ़ोटो में नज़र आने वाली पेंटिंग्स ओरिजिनल हुई तो हर पेंटिंग की कीमत इस वक्त कम से कम 15 करोड़ होगी। वामेर कौन है? ये हॉलैंड के एक मशहूर मुसव्विर का नाम है। हॉलैंड? मैंने सोचा रोजीना खातून भी हॉलैंड से आई थी। मैं इस्माइल शाह का शुक्रिया अदा करके तेज़ी से वापस रवाना हो गया। कार में बैठते ही मेरी कुव्वत अरूज पर थी और मैं यूं भी सभी वाक़यात को पर्दे में चलती हुई फिल्म की तरह देख रहा था। जिन दिनों रोजीना खातून को मानी से बेहद उनसीयत हो गई थी, इनमें इसने मानी को इन पेंटिंग्स की कदर कीमत बताई होगी और इसे ये बात सिगा राज में रखने की हिदायत करने के साथ ये वादा भी किया होगा कि वो अपनी वसीयत में ये पेंटिंग इसे दे जाएगी। मानी एक शख्स से मोहब्बत करती थी। शायद इस शख्स की नज़रों में अहमियत बढ़ाने की खातिर मानी ने पेंटिंग्स का राज इसे भी बता दिया हो और वो इसके बाद अफसोसनाक वाक़या हो गया हो जब रोजीना खातून ने मानी की बद किरदारी पर इससे मुतनफ़िर होकर इसे घर से निकाल दिया। अब मानी तलाश थी। इसका आशिक भी इसे छोड़ गया था, लेकिन वो आशिक इन पेंटिंग्स को नहीं बुला था। लिहाजा रोजीना खातून के इंतकाल के बाद जब इसका मकान और सारा सामान फरमान को मिल गया और जिन कीमती पेंटिंग्स के बारे में कुछ इल्म न था तो मानी के बेवफा आशिक ने वो पेंटिंग्स हासिल करने का मंसूबा बना लिया। यूँ मैंने जहन पर मजीद जोर दिया कि शायद कातिल ने फरमान से मुलाकात की हो, मगर मैंने ये ख्याल रद्द कर दिया। फरमान को अपनी बेटी के आवारा आशिक से मिलना किसी कीमत पर गवारा नहीं था। मोड़ काटते मुझे सफ़ेद लिबास वाली वो लड़की याद आ गई जिसे मिसेस ज़ुबैरी ने फरमान के कत्ल से एक दिन पहले बेगम जाफरी के घर से जाते हुए देखा था। वो मुज़दिर थी कि वो मानी थी। यकीनी तौर पर मानी के आशिक ने फरमान के पास खुद जाने का खतरा मोल लेने के बजाय किसी को अपना साथी बनाया था। वो लड़की जो भी थी अपने आप को आर्ट डीलर कहकर वो आम सी पेंटिंग सस्ते दामों हथियाने की गर्ज से फरमान के पास गई होगी।
15 करोड़ रुपये कमाने का ये मनसूबा ज़ाहिर है बेहद आसान था, मगर ये मनसूबा कामयाब नहीं हुआ था। वजह शायद फरमान जितना कम गो था इतना ही गहरा भी था। इसने अंदाज़ा लगा लिया था कि लड़की इसे कोई चक्कर दे रही है, या मुमकिन है इसे रोजीना खातून ने किसी तहरीर या किसी और जरिए से पेंटिंग की असल कीमत के बारे में आगाह कर दिया हो। हर क्या यकीनी बात यह थी कि वो इन पेंटिंग की अहमियत से वाकिफ़ हो गया था, लिहाजा इसने लड़की को टाल दिया और किसी अच्छे आर्ट डीलर रब्ता कायम करने का इरादा कर लिया। इसने शाकिर का इंतखाब किया जो एक मशहूर व मारूफ आर्ट डीलर था। शाकिर वो पेंटिंग्स को देखने इसके घर में आया होगा। वो एक इंतहाई दयानतदार आदमी था। इसने फरमान को इन पेंटिंग्स के बारे में ठीक ठाक कीमत बता दी होगी। यही नहीं, इसने आर्ट गैलरी में वापस जाकर आर्ट म्यूजियम डायरेक्टर हलील मिर्ज़ा को भी फ़ोन कर दिया होगा ताकि फरमान की पेंटिंग आर्ट म्यूजियम के लिए खरीद ली जाए। इतनी कीमती पेंटिंग्स कोई बड़ा खरीदार ही खरीद सकता था, लेकिन हलील मिर्ज़ा के सेक्रेटरी ने इसे बता दिया था कि हलील मिर्ज़ा जमशेद घर से बाहर गया हुआ है। चुनांचे मसरूफ़ शाकिर ने मज़ीद बातचीत किए बगैर फ़ोन बंद कर दिया और पेंटिंग्स के मुतालिक एक तफसीली और दस्तावेजी टाइप खत लिख कर खुद ही कोरियर करने चला गया। अब मेरे जहन में ये सभी नाम रफ्ता रफ्ता एक लड़की से मुंसलिक हो रहे थे, फरमान, शाकिर, हलील, मानी यानी रोमाना। ये महज बेहसियत और मुबहम नहीं रहे थे। अब ये सब इन 4 अफरादों के नाम में तब्दील हो गए थे जो मानी के आशिक और वेम्बेयर की पेंटिंग के दरमियान रुकावट बन रहे थे। कातिल ने फरमान को महज इसलिए कत्ल किया था कि इसके बगैर वो कीमती पेंटिंग नहीं हासिल कर सकता था, मगर फिर पेंटिंग हासिल करने के बाद ये नज़रिया ज़रूरत के तहत इन तमाम अफराद को ठिकाने लगाना ज़रूरी समझा जिन्हें भी इन पेंटिंग के बारे में मालूम था, क्योंकि जब तक वो लोग जिंदा रहते कातिल इन पेंटिंग्स को फ़रोख्त नहीं कर सकता था। किसी न किसी मरहले पर हकीकत बेनकाब हो सकती थी। मैं थाने पहुंचा ही था कि सोनिया को फ़ोन आ गया। वो हंसी बौखलाई हुई और दहशत ज़्यादा थी। इसी लहजे में बोली, इंस्पेक्टर वो शाइस्ता। हाँ बोलो, क्या हुआ शाइस्ता को? मैंने धड़कते दिल के साथ कहा। कोई 1 घंटा पहले मुझे किसी ने फ़ोन पर कहा कि मैं फ़लाँ पते पर फ़ौरन पहुँचूँ। इसने अपने आप को वकील बताया और कहा कि वो मेरे शोहर की छोड़ी हुई जायदाद के सिलसिले में मुझे एक खास बात बताना चाहता है। इसने मुझे सिविक हाइट पर एक जगह बताया। मैं यहाँ ही, मगर यहाँ इस नंबर की कोई जगह मौजूद ही नहीं थी। मैंने वो पता लिख तो लिया था, मगर कागज़ घर ही बोला। चुनांचे मैंने शाइस्ता को फ़ोन किया ताकि पते की तस्दीक कर सकूँ, मगर शाइस्ता ने कॉल रिसीव की तो इसकी आवाज़ खौफ व दहशत से कांप रही थी। इसने कहा, शाइस्ता अब मैं ज़्यादा देर बच नहीं सकूँगी। फौरी तौर पर इंस्पेक्टर इमरान वास्ती को फ़ोन करके बता दो कि मैं इस सारे मामले को शुरू से जानती हूँ और कातिल को भी जानती हूँ, इसलिए वो अब कातिल मुझे और इंस्पेक्टर इसके साथ ही शाइस्ता की चीज़ सुनाई दी और फिर एक फायर की आवाज़ आई और एक खौफनाक कहका बुलंद हुआ। बताते हुए सोनिया की आवाज़ भर्रा गई। यकीनन ये इसी वहशी कातिल की हरकत है। इंस्पेक्टर, अब मैं समझ गई हूँ कि मुझे जो फ़ोन कॉल मिली थी वो सिर्फ मुझे अपने अपार्टमेंट से बाहर भेजने के लिए ताकि कातिल शाइस्ता तक पहुँच सके। तुम जल्दी वहाँ पहुँचो। इंस्पेक्टर, मैं भी वही हूँ। मैंने कॉल करने वाले शख्स का फ़ोन नंबर सोनिया से लेकर सेव तो कर लिया, मगर मुझे यकीन था कि कातिल के लिए कोई भी नंबर इस्तेमाल करके इसे डेड कर देना चाहना मुश्किल न था। राब्ता मुनक़ता हो गया। चंद लहज़ों के लिए मैं बेहिस्सो हरकत खड़ा सा रह गया। मुझे अपनी बेहबरी पर गुस्सा आ रहा था। यूँ शाइस्ता भी अब लाशों की फहरिस्त में शामिल हो चुकी थी, और क्यों ना होती, क्योंकि वही तो वहशी कातिल की साथी और मावन थी। यूँ अब पेशा हालातों वाक़यात के मुताबिक मुझ पर बहुत सी तफसीलात वाज़ेह होने लगी। सफ़ेद लिबास में फरमान के पास जाकर पेंटिंग के मतलब बात करने वाली लड़की अपने सुर्ख लहू में नहा चुकी थी। फिर मुझे फ़ोटो में बड़े वाज़ेह तौर पर नजर आने वाले वेमेर की पेंटिंग्स के बारी फूलदार फ्रेम याद है। शाकिर के दफ्तर में जो फ्रेम पड़े थे वो बारी और फूलदार थे। शाइस्ता ने कहा कि शाकिर ने इनका सौदा करने के बाद वो फ्रेम लाने के लिए भेजा था। हकीकत ये नहीं थी, बल्कि दरअसल कातिल ने पेंटिंग को कब्जे में करने के बाद इनके फ्रेम अलग कर दिए थे। पेंटिंग अब भी इसके कब्जे में थी, मगर फ्रेम छुपाने के लिए इसने अपनी मावन शाइस्ता को कहा होगा कि वो इन्हें आर्ट गैलरी में डाल दे। ये फ्रेम इब्तदाई से एक ऐसी जगह छुपा दिए गए थे जो इनकी फितरी जगह थी। ज़ाहिर है किसी आर्ट गैलरी पर शुबा कैसे किया जा सकता था। मेरे सामने अब हर बात रोज़ो रोशन की तरह वाज़ेह होती जा रही थी, मगर अब इसका फ़ायदा भी क्या था। तख़य्युलाती फतूहात किस काम की थी? वहशी कातिल बल्कि चलाक कातिल अपना काम किया जा रहा था। जब मैं सोनिया के अपार्टमेंट की तरफ जा रहा था तो वो 2 अल्फाज वहशी कातिल मेरे आवाज़ पर हथौड़ों की तरफ बरस रहे। सोनिया ने भी इसका वहशियाना कहका सुना था। यूँ इलाके के बेशुमार आदमियों ने इसका वहशतनाक मजनूनाना कहका सुना था, लेकिन अब इस बात में कोई शक शुबा ना रहा था कि ऐसे कहका लगाने वाला इंसान पागल ना था। वो बेहद चालाक और अयार शख्स था। इसने महज लोगों में दहशत फैलाने की गर्ज से कहका लगाने वाले वहशतनाक कातिल का एक फर्जी बल्कि दरपर्दा किरदार तश्कील दिया था, और इसकी ताकीद में एक खौफजदा अंधी बुढ़िया बेगम जाफरी ने की थी। दरपर्दा से अचानक मेरी छठी हिस्स ने मुझे ये एहसास दिलाया कि कातिल कोई अजनबी शख्स हरगिज़ नहीं हो सकता। वो जाना पहचाना था, यानी सामने होते हुए दरपर्दा था। बाहर क्या, सोनिया के अपार्टमेंट में शाइस्ता की लाश टेलीफोन वाली तपाई के नज़दीक ही फर्श पर पड़ी हुई थी। इसे देखकर मैंने सोचा कम से कम इस लड़की का तो यही हश्र होना चाहिए था। आखिर ये भी मुजरिम थी, एक कातिल की साथी थी।
میں نے تھکے تھکے انداز میں ہیڈ کوارٹر فون کر کے اس قتل کی اطلاع دی۔ ریسیور رکھ کر میں نے شائستہ کی لاش کو دیکھا اور سوچنے لگا جب یہ لڑکی قاتل کی ساتھی کے طور پر فرمان کے پاس وہ پینٹنگ خریدنے کے لیے گئی تھی تو شاید اس کا خیال ہوگا کہ یہ تو بڑا معمولی سا کام ہے، وہ اس میں کامیاب ہو جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ جس پر قاتل نے فرمان کا قصہ پاک کر کے پینٹنگز حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہوگا۔ پھر جب اگلے روز شائستہ کا باس شاکر بڑا خوش اپنی آرٹ گیلری میں آیا اور اس نے ہالینڈ کے فنکار کی پینٹنگز کے بارے میں اپنی دریافت کی خبر شائستہ کو سنائی تو وہ سمجھ گئی کہ شاکر سے فرمان نے ان پینٹنگز کی قدر و قیمت معین کرنے کے لیے رابطہ کیا ہے۔ اسے شدت سے احساس ہوا کہ معاملہ الٹ گیا ہے، شاید شاکر نے پینٹنگز کے بارے میں خلیل مرزا کو جو کوریئر بھیجا تھا وہ بھی شائستہ ہی کو ضرور ڈکٹیٹ کرایا ہوگا۔ اگر وہ خط پوسٹ کرنے کے لیے شائستہ کو دے دیتا تو وہ اسے غائب کر کے معاملے کو سدھارنے کی کوشش کرتی، مگر شاکر نے وہ خط کسی وجہ سے کوریئر بیہودی کیا تھا۔ شائستہ پریشان ہو گئی۔ شاکر جب اپنے دفتر سے نکلا تو شائستہ نے فوراً ہی اپنے ساتھی یعنی قاتل کو فون کر کے خبردار کیا ہوگا کہ اب فرمان کو قتل کرنا بے سود ہوگا، کیونکہ اب اس کے علاوہ شاکر بھی پینٹنگز کے بارے میں جان چکا ہے۔ مانی کو یہ پہلے ہی معلوم تھا، گویا اب کل 4 افراد اس کے بارے میں جانتے تھے، یعنی قریب جان جائیں گے، اس لیے اب فرمان کو قتل کرنے کا منصوبہ ترک کر دینا چاہیے۔ لیکن شائستہ کا ساتھی ان 4 افراد کی وجہ سے 15 کروڑ کی رقم سے محروم ہو جاتا، اس لیے اس مرحلے پر اس کے لیے قتل سے علیحدہ ہو جانا ممکن نہیں تھا۔ چنانچہ قاتل نے یہ سوچ کر مانی کو قتل کر دیا کہ وہ اس کے لیے سب سے زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتی تھی۔ اس نے فرمان کو قتل کر کے وہ پینٹنگز حاصل کی۔ یہیں پر اس نے کہکا لگاتے وحشی قاتل کا درپردہ کردار بھی تشکیل دیا۔ اس کے بعد اس نے شاکر کی گیلری میں جا کر اسے بھی مار ڈالا۔ شائستہ اب ایک قاتل کی معاون بن چکی تھی، وہ قاتل کا ہر حکم ماننے پر مجبور تھی۔ چنانچہ اس نے کہکا لگانے والے وحشی قاتل کا غلط حلیہ بتا کر مجھے بھی گمراہ کیا اور بعد میں خلیل مرزا کے قتل کی خبر سن کر بھی خاموش رہنے پر مجبور تھی۔ میں نے سوچا اگر خلیل مرزا جعفر نگر میں مزید 1 آدھ دن رک جاتا تو اس کی جان بچ جاتی۔ یوں اس دوران میں قاتل اس کے اپارٹمنٹ سے شاکر کا ارسال کردہ خط لے کر ضائع کر دیتا اور یوں خلاف پروگرام یا منصوبہ جعفر نگر سے واپس آنے پر شاکر کا خط پڑھنے کے بعد خلیل مرزا نے خود ہی اپنے موت کے پروانے پر دستخط کر دی۔ میں شائستہ کی خون میں لت پت لاش کے پاس کھڑا انہی خیالوں کے بور میں تھا کہ پیچھے سے ایک آہٹ سنائی دی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، سونیا کھڑی سسکیاں لے رہی تھی۔ یہ سب میرا قصور ہے، وہ کہہ رہی تھی، اگر میں یہاں سے نہ جاتی تو تمہیں بھی قتل کر دیا جاتا، میں نے کہا اور سونیا کو تسلی دینے کے لیے اسے اپنے بازو میں بھر لیا۔ پھر میں نے آہستہ آہستہ ساری باتیں سونیا کو بتا دی۔ سونیا تم تو جانتی ہو، کیا تم کچھ اندازہ لگا سکتی ہو کہ وہ اس قاتل کی ساتھی کیسے بن گئی؟ سونیا نے جواب دینے سے پہلے مجھ سے سوال کیا، کیا تم نے اس نمبر کو ٹریس کیا جس سے قاتل نے مجھے فون کر کے بہکانے کی کوشش کی تھی؟ ہاں، وہ چور سم تھی۔ مجرم لوگ ایسی 1000 سم عارضی طور پر استعمال کرنے کے بعد ضائع کر دیتے ہیں۔ وہ میرے سوال کا جواب دینے لگی، ویسے تو کچھ نہ کچھ اب میری سمجھ میں بھی آ رہا ہے۔ میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ اسے اپنا اپارٹمنٹ چھوڑنا پڑ گیا تھا۔ دراصل ہوا یہ تھا کہ وہ ہمیشہ سے قمار بازی کی عادی تھی۔ جب وہ امارا کے کلبوں میں جانے لگی تو وہاں اس کی ملاقات ایک ایسے آدمی سے ہوگی جو قمار بازی میں ہاتھ کی صفائی دکھانے کا عادی تھا۔ وہ دونوں کچھ دن تو موٹی موٹی رقمیں جیتتے رہے، لیکن پھر کسی وجہ سے اس شخص کے ہاتھ کی صفائی بھی کام نہیں اور وہ دونوں ہارنے لگے۔ ان کی ساری رقم ختم ہوگی تو وہ ادھار لے کر کھیلتے رہے، حتیٰ کہ وہ ہاسی بڑی رقم کے مقروض ہو گئے۔ وہاں سے انہوں نے چند دن کی مہلت مانگ کر واپسی اختیار کی، مگر یہاں آتے ہی شائستہ نے اپنا اپارٹمنٹ ہی چھوڑ دیا۔ اسے ڈر تھا کہ قرض یہاں بھی پہنچ جائیں گے۔ وہ آدمی کون تھا میں نے پوچھا، معلوم نہیں۔ شائستہ نے اس کا نام کبھی نہیں لیا۔ مجھے یقین ہوگا کہ شائستہ کے ساتھ ہی مقروض ہونے والا آدمی میرا مطلوبہ قاتل ہے اور مانی کا عاشق بھی وہی ہے۔ سوال یہ تھا کہ وہ کون ہو سکتا تھا۔ مانی کی سہیلی نائلہ نے کہا تھا کہ اس کا نام بہت عام سا تھا، جاوید قاسم یا کاشف یا کبیر جیسا، مگر خلیل کے اپارٹمنٹ کی وہ چابی یاد آ گئی جو سونیا کے ہاتھ سے چرائی گئی تھی۔ چابی خلیل مرزا کہ سیکرٹری سعود کے پاس بھی تھی اور وہ ہالینڈ کی مصوری کے موضوع پر کوئی کتاب لکھ رہا تھا۔ یقیناً ورمیئر کی پینٹنگ کی قدر و قیمت کا احساس اسے بھی ہو سکتا تھا، اس لیے میں نے متشابہ افراد میں اسے سرفہرست رکھ لیا۔ جیسا کہ میری چھٹی اس مجھے بار بار احساس دلا رہی تھی کہ وہ درپردہ قاتل میری نظروں کے سامنے ہی ہے۔ پھر اقبال تھا مصور جو اکثر اوقات سونیا سے ملنے آتا رہتا تھا۔ فرانزک کا عملہ اور پولیس سرجن ڈاکٹر اشتیاق آیا تو میں اپنی قیاس آرائیوں سے چونکا۔ میں نے ڈاکٹر اور دیگر افراد کو بیڈ روم کی طرف بھیج دیا اور خود دوبارہ سوچنے لگا۔ میرے خیال میں اقبال یا سعود میں سے کوئی ایک مجرم ہو سکتا تھا، لیکن قتل کی ان ساری وارداتوں میں کوئی ایسا معمولی سا سراغ یا موقع کی شہادت دستیاب نہیں ہوئی تھی جسے کسی عدالت میں پیش کر کے ثابت کیا جا سکے۔ صرف ایک ہی صورت تھی، ورمیئر کی پینٹنگ کی برآمدگی۔ جب تک ان دونوں افراد میں کسی ایک کے پاس انہیں برآمد نہ کر لیا جائے تو اسے قاتل کیسے قرار دیا جا سکتا تھا؟ دفعتاً بجلی کے کوندے کی طرح میرے ذہن میں ایک خیال آیا۔ مجھے یاد آیا کہ جب میں اندھی بوڑھیا بیگم جعفری کے بیڈ روم میں داخل ہوا تھا تو مجھے یاد آنے لگا۔ انسپکٹر عمران یہ تم ہو؟ ہاں، آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ میں نے پوچھا۔ نابینا افراد قدموں کی چاپ سے آدمی کو پہچان لیتے ہیں، بیگم جعفری نے کہا۔ قدموں کی چاپ؟ وہ نابینا بوڑھی عورت اس وحشی قاتل قدموں کی چاپ سن کر ہی دہشت زدہ ہوئی تھی۔ قاتل لیونگ روم میں اس کے بیڈ روم کی طرف آیا تو کیا بیگم جعفری کے ذریعے متشابہ افراد کی جانچ نہیں کی جا سکتی تھی؟ میں نے پر امید ہو کر سوچا۔ وہ قدموں کی چاپ سے قاتل کو ضرور پہچان لگی۔ اگر وہ پہچان سکتی ہے تو قاتل کی قدموں کی چاپ تو اس کے اعصاب پر ابھی تک نقش ہوگی اور دوبارہ اس چاپ کو سنتے ہی بیگم جعفری سمجھ جائے گی۔ تمہارے پاس اقبال اور سعود کے فون نمبر تو ہوں گے؟
मैंने फ़ौरन सोनिया से पूछा हाँ क्यों। जवाब में मैंने इसे अपना मनसूबा समझा दिया। सोनिया मुझे फ़ोन नंबर देने लगी। इसके फ़ोन पर सऊद की कॉल आ गई। वो मुझसे एक्सक्यूज़ करके कॉल अटेंड करने लगी। हाँ सऊद तुम हो नहीं, इस वक्त तो नहीं, इस वक्त मेरे पास इंस्पेक्टर इमरान है, मुझे इनके साथ अपार्टमेंट तक जाना है क्या? अच्छा होल्ड करो, मैं पूछ लेती हूँ। इसने सेल फोन कान से परे हटाकर मुझसे कहा सऊद की कॉल है, मेरे शोहर ने अपनी वसीयत में इसके लिए हासी रकम छोड़ी है, लेकिन मेरे दस्तखत किए बगैर इसे ये रकम नहीं मिल सकती। अब सऊद मेरे दस्तखत करवाने के लिए कागजात लेकर तुम्हारे अपार्टमेंट में आना चाहता है ताकि ताहीर ना हो, क्या मैं इसे इजाज़त दे दूँ? हाँ मैंने कहा। सोनिया ने ऐसा ही किया। मैंने सोचा एक मुतशबा आदमी खुद ही आ रहा है, दूसरे को बुला लेता हूँ। मैंने इकबाल को फ़ोन करके इसे अपने अपार्टमेंट में आने के लिए कह दिया है। फिर सोनिया और सिपाही के हमरा बेगम ज़ुबैरी के यहाँ चला गया। बेगम जाफरी पोश में बैठी हुई थी। मैंने जाते ही कहा बेगम जाफरी अगर आप दोबारा सोनी कातिल के कदमों की चाप सुने तो पहचान लगी। हाँ ज़रूर, ना बिना औरत ने पूरे एतमाद से कहा। तो फिर आइए मेरे साथ। हम अपार्टमेंट पहुंचे। मैंने बेगम जाफरी और सिपाही को कामरान के कमरे में बिठा दिया। मेरे मनसूबे के मुताबिक सबसे बेहतर जगह ये थी क्योंकि आने वाले को काफ़ी सीढ़ियाँ तय करके वहाँ तक आना पड़ता, इसलिए बेगम जाफरी कदमों की आवाज़ देर तक सुनकर खुद ही फैसला कर सकती थी कि वो कातिल के कदमों की आवाज़ है या नहीं। सोनिया को मैंने निचले कमरे में बिठा दिया, जो भी है इसे ऊपर भेज देना। इसके बाद मैं ऊपर जाकर मैंने सिपाही को कमरे के दरवाजे के करीब बिठा दिया और खुद कामरान के बिस्तर के सराहने बैठ गया। कामरान इस वक्त घर में नहीं था। अब मामला क्लाइमैक्स पर था क्योंकि मुझे यकीन था कि मैं अब कातिल को पकड़ने में कामयाब हो जाऊंगा। हालांकि मुतवक्को कामयाबी की खुशी के साथ साथ 5 अफराद के कत्ल पर मुझे अपनी नाकामी की खलिश भी थी। मैं इंतजार कर रहा था कि अब भी कातिल को पकड़ लेता तो नाकामी का दाग धुल सकता था। नीचे कॉल बेल की आवाज़ मेरे आसाब तन के, मेरी उंगलियां बिस्तर की चादर में व्यस्त हो गई। मुझे सोनिया की धीमी धीमी आवाज़ आ रही थी। इसके बाद किसी की सीढ़ियाँ चढ़ने की आवाज़ आने लगी। मेरी नज़रें बूढ़ी औरत के चेहरे पर जमी हुई थी। सुनिए बेगम जाफरी, कदमों की आवाज़ को गौर से सुनिए। मैं हाँ ही बड़बड़ाया। अब कदमों की चाप करीब आ रही थी। दरवाजे के करीब खड़ा सिपाही होंठों पर ज़बान फेर रहा था। मेरे बदन में भी तनाव था, लेकिन मुझे बेगम जाफरी के चेहरे पर किसी किस्म के तगय्युर के असरात दिखाई नहीं दिए। क्यों बेगम जाफरी? मैंने बेसब्री से पूछा। क्या ये इसी की कदम है, कातिल क्या? नहीं। बेगम जाफरी ने नफ़ी में सर को झुमच दी। ये तो कोई और कदमों की चाप है। इकबाल कमरे में दाखिल हुआ। बोला कहिए इंस्पेक्टर इमरान, आपको क्या काम था मुझसे? अब तो कोई काम नहीं, बैठो। मैंने एक कुर्सी की तरफ इशारा किया। थोड़ी देर बाद दोबारा कॉल बेल बजी। चल लम्हों बाद किसी और के सीढ़ियाँ चढ़ने की आवाज़ आने लगी। बेगम जाफरी कान लगाकर ये आवाज़ सुनने लगी। मैं ऐसे बड़े गौर से देख रहा था। अब क्लाइमैक्स का लम्हा बिल्कुल नज़दीक आ गया। इकबाल तो बेगुनाह करार दिया जा चुका था, मगर अब सऊद ही को कातिल होना चाहिए था। बेगम जाफरी ज़रूर इसके कदमों की चाप पहचान लेगी। मैं सोच रहा था कदमों की चाप दरवाजे के बिल्कुल करीब आ गई। नहीं, ये भी वो आदमी नहीं है। बेगम जाफरी अजीब से लहजे में बोली। क्या आपको यकीन है? हाँ, बेगम जाफरी ने यकीन भरे लहजे में कहा। सऊद एक ब्रीफ केस उठाए अंदर दाखिल हुआ। इंस्पेक्टर सोनिया कहती है कि आपको मुझसे कोई काम है, कहिए। मैं शिकस्त खोरदा अंदाज में इसकी तरफ देखने लगा। मेरा ख्याल था कि इन दोनों में से कोई एक मुजरिम ज़रूर है, लेकिन बेगम जाफरी ने इन दोनों के बारे में अपनी वाज़ेह राय दे दी थी। अब मैं एक मरतबा फिर पहले की तरह मुकम्मल तौर पर अंधेरे में था। मेरे पास इस केस को हल करने के लिए अब मज़ीद कोई मनसूबा ना था, कोई रास्ता ना था। लेकिन ऐन इसी वक्त एक मरतबा फिर सीढ़ियों पर कदमों की धमक गूंजने लगी। ये आवाज़ लम्हा ब लम्हा पहले से ज़्यादा वाज़ेह हो रही थी और इसी लम्हे मैंने बेगम जाफरी की तरफ देखा। बेगम जाफरी का जिस्म पल के पल तन गया। वो कुर्सी में सीधी होकर बैठ गई। इसकी साकित आंखें कुछ कहती कुछ सोचती हुई महसूस होने लगी। इसके होंठ फड़फड़ा रहे थे। इसके चेहरे की रंगत जोश या दहशत से स्याह हो गई। इसने ज़ेरे लब कहा, यही है इंस्पेक्टर, यही है औकात, ये उसी के कदमों की चाप है। फिर दरवाज़ा खुला और कामरान अंदर दाखिल हुआ। बेहद हुश-बाश मेरा भतीजा कामरान। एक लहजे के लिए मुझे यूँ लगा जैसे वक्त की गर्दिश रुक गई हो। मैंने नज़रें उठाकर कामरान की तरफ देखा, शायद एक सेकंड के लिए या एक सदी के लिए। फिर मैंने बेयकीनी के आलम में नज़रें नीचे कर ली। मेरे हाथ इस तराब की हालत में बिस्तर की चादर का कोना उलट चुके थे। वहाँ मुझे लॉन्ड्री का नंबर दिखाई दिया। मुझे महूम सा एहसास हुआ कि वो नंबर 37711 था। ये नंबर मुझे अपने भतीजे के मुस्कुराते हुए चेहरे से भी ज़्यादा खौफनाक लगा। यही नंबर इन चादरों पर था जो बेगम जाफरी के घर में थी। अब वही चादर मेरे भतीजे कामरान के बिस्तर पर थी। मेरे लिए इस लम्हे इस बरहना जालिम और क्रीह अंगेज हकीकत का सामना करना बेहद मुश्किल था, मगर मुझे पुलिस में बदतरीन लम्हात का सामना करने की तरबियत दी गई थी। मुझे मालूम था कि अब हक़ाइक़ इस एक लम्हे में सदियों की तवालत इख्तियार कर सकते थे। ये भी हकीकत थी कि इकबाल वो वाहिद आदमी नहीं था जिसकी पहुंच सोनिया के बेडरूम में पड़ी इस चाबी तक थी जो खलील मिर्ज़ा के अपार्टमेंट की थी। शाइस्ता के बेहोश होने पर इसे सोनिया के बेडरूम तक कामरान ही तो उठाकर लेके गया था। कामरान ने बज़ाहिर पुलिस के कामों में दिलचस्पी का मुजाहरा करते हुए वहाँ तक पहुँचने का मौका हासिल किया था ताकि चाबी को वहाँ से गायब कर सके। और कामरान ही वो शख्स था जो हमेशा लड़कियों के पीछे भागता रहता था। कामरान ही मानी का आशिक था और 2 माह पहले इसने तफरीह के साथ मल्टीमीडिया फोटोग्राफी डिप्लोमा कोर्स के नाम पर रज़ियाबाद में दिन गुजारे थे। वो दर हकीकत मानी के साथ बिताए गए थे। मानी ने ही इसे अपनी दादी बेगम जाफरी के पास मौजूद पेंटिंग्स के बारे में बताया होगा। कामरान आवारा तो था ही,
مانی کے بعد اس نے شائستہ سے بھی دوستی کر لی اور دونوں نے مل کر جوئے کے ذریعے دولت حاصل کرنی چاہیے، مگر دونوں ہی جواریوں کے مقروض ہو گئے اور اب انہیں کسی بھی جائز و ناجائز طریقے سے ہی دولت حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور اب وہ کسی ناجائز یا جائز طریقے سے دولت حاصل کرنا چاہ رہے ہیں۔ ایسے میں کھوٹا سکہ بنی مانی ہی نادانستگی میں صحیح ان کے لیے کارآمد سکہ بن گئی۔ جو یہ حقائق نشتر بن کر میری روح میں پیوست ہوتے گئے، مجھے یہ احساس بھی ہوتا گیا کہ شائستہ کے قتل کا ایک حد تک ذمہ دار میں خود بھی تھا۔ تھانے سے میوزیم کے آرٹ ایکسپرٹ کو ملنے کے لیے روانہ ہونے سے پہلے میں نے کامران کو ویمبرڈ پینٹنگز کا انکشاف کے بارے میں بتا دیا تھا، اور شاید کامران اس وقت محسوس کر گیا ہوگا کہ سچائی بے نقاب ہونے والی ہے، اور آرٹ گیلری میں ویمبرڈ پینٹنگز کے جو خالی فریم رکھے ہوئے تھے، جلد یا بدیر پولیس انہیں دیکھ کر اندازہ لگا لے گی وہ بیش قیمت پینٹنگز کے فریم ہے۔ پھر شائستہ سے پوچھ گچھ کی جائے گی، ممکن ہے شائستہ سب کچھ اگل دے، چنانچہ اس نے شائستہ کے اعترافی جرم سے پہلے ہی اسے بھی قتل کر دیا۔ کامران نے مجھے یوں گمسم بیٹھے دیکھ کر کہا، انکل یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا کوئی پارٹی وغیرہ کا پروگرام ہے؟ میں اس کی آواز سن کر اپنے خیالوں سے چونکا، پھر میں نے کامران کی طرف دیکھے بغیر سپاہی سے مخاطب ہو کر کہا، ذیشان اسے ہتھکڑیاں لگا دو۔ ششتر سپاہی میری طرف دیکھتے ہوئے کامران کو ہتھکڑیاں لگانے کے لیے آگے بڑھنے لگا۔ کامران کسی قدر بے رحم قاتل تھا اور ساتھ ہی انتہائی بے پرواہ اور پر اعتماد بھی تھا، اتنا زیادہ کہ اس نے بیگم جعفری کے ہاتھ سے لائی ہوئی چادروں کو ضائع بھی نہیں کیا تھا، اور اس کی وجہ یہی ہو سکتی تھی کہ چونکہ وہ پولیس سٹاف کی کالونی میں اپنے چچا کے پاس رہتا تھا جو پولیس انسپیکٹر تھا، اس لیے بلا کون یہ تصور کر سکتا تھا کہ قتل کی وارداتوں کے سراغ کے لیے وہاں تلاشی لی جائے گی۔ اب ظاہر سی بات تھی کہ اگر وہ چادریں یہاں تھیں جن میں قیمتی پینٹنگز یہاں لائی گئی تھی تو منطقی لحاظ سے پینٹنگز کو بھی یہی ہونا چاہیے تھا۔ میں کسی معمول کی طرح چلتا ہوا کپڑوں کی الماری کے پاس پہنچا۔ ہینگروں میں لٹکے ہوئے ملبوسات کے پیچھے الماری کے تختوں میں لگی ہوئی وہ دونوں پینٹنگز وہاں موجود تھی۔ میں نے لرزتے ہاتھوں سے انہیں باہر نکال لیا، پھر انہیں بے پرواہی سے فرش پر پھینک دیا، یا شدید نفرت سے۔ 15 کروڑ مالیت کی یہ پینٹنگز 5 افراد کا خون پی چکی تھی۔ اب 15 کروڑ مالیت کا یہ ثبوت کامران کے خلاف جرم کی گواہی دے رہا تھا۔ میں نے مڑ کر دل گرفتہ انداز میں کامران کی طرف دیکھا، مجھے واقعی ایسے میں بے حد ضبط سے کام لینا پڑ رہا تھا۔ میں اس فرد کی طرف دیکھ رہا تھا جس سے مجھے دنیا میں سب سے زیادہ محبت تھی اور جسے میں نے ماں اور باپ بن کر پالا تھا، جو میرا دوست تھا، میرا رازدار تھا۔ اس شخص نے میرے اعتماد کو بری طرح ٹھیس پہنچائی تھی، اور اب میرا یہ دوست، میرا بیٹا، میرا بھتیجا ہتھکڑیوں میں نہایت سرکش انداز میں کھڑا تھا۔ شاید اب بھی وہ اپنے بھیانک جرائم سے پشیمان نہیں تھا۔ میرے دل کی گہرائیوں سے کامران کے اس رویے کے باوجود ہمدردی اور پیار کا ایک خفیہ کرن چمک اٹھی۔ کامران، میں نے لرزتی آواز میں کہا، تم رضی آباد کے ان جواریوں کے کتنی رقم کے مقروض تھے؟ کامران نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا، 15 لاکھ کا۔ پھر اس نے شانے چکائے، انکل میں آخر ناکام ہو گیا ہوں، لیکن خیر میں تکلیف زدہ حیرت سے اس کی طرف دیکھ کر بولا، گویا 5 افراد کو قتل کرنے والا اپنے اس بے ایمانہ حرکات پر خیر کی توقع کیے ہوئے ہے۔ میری اس کے لیے جذباتیت پر فرض غالب آ گیا۔ میں نے ذیشان سے تحکمانہ انداز میں بولا، لے جاؤ اسے، اب قانون کی مشینری حرکت میں آ چکی ہے، مجھے اب کچھ نہیں کرنا تھا، میرا کام ختم ہو چکا تھا، مجرم گرفتار ہو چکا ہے۔ سپاہی ذیشان کامران کو لے کر چلا گیا، تب بھی میں اسی طرح گمسم انداز میں کھڑا رہا۔ مجھے دنیا کی ہر شے سے بیزاری محسوس ہونے لگی، میرے دل کے اندر جیسے کوئی بڑا لطیف جذبہ ہمیشہ کے لیے مر گیا۔ میں سوچ رہا تھا، جانے اب اندھیرے سدا یوں ہی رہیں گے یا کوئی کرن بھی چمکے گی، کبھی میرے اندر یہ جذبہ پنہا دوبارہ جنم لے گا اور مجھے زندگی سے پیار ہوگا۔ دفعتاً میرے شانے پر ایک نرم سے لمس کا احساس ہوا، ایک ہمدردانہ آواز سنائی دی، عمران مجھے بے حد افسوس ہے، میں تمہارے احسانات کا اندازہ لگا سکتی ہوں۔ میں نے سر اٹھا کر اداس نظروں سے سونیا کو دیکھا اور پھر نظریں جھکا لی۔ سونیا نے کہا، عمران تم عظیم ہو، تم نے اپنا فرض ادا کیا ہے اور فرض ہر جذبے سے بالاتر ہوتا ہے۔ سونیا، اچانک سعود کی آواز پر ہم دونوں چونک اٹھے۔ اس وقت آپ کو ڈسٹرب کرنا بری بات ہے، لیکن اگر ان کاغذات پر دستخط، سونیا نے میری طرف دیکھا، کیا میں دستخط کر دوں؟ ہاں، اگر تم خود اس کی جائیداد اور دولت سے واقعتاً کچھ نہیں لینا چاہتی تو کر دو، میں نے جواب دیا۔ سونیا نے دستخط کر دیے۔ چند لمحوں بعد اقبال اور سعود چلے گئے۔ بیگم جعفری کو بھی بھجوانے کا انتظام کر دیا گیا۔ اب میں اور سونیا اکیلے تھے۔ چند لمحوں کے لیے ہم دونوں خاموشی سے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ پھر سونیا نے مجھ سے دھیرے سے کہا، تمہیں یاد ہے عمران، کل ایک موقع پر میں نے کہا تھا نا مجھے محبت کرنا آتا ہی نہیں، لیکن اب میں سمجھتی ہوں کہ میں غلطی پر تھی۔ یہ کہتے ہوئے اس کا نرم و نازک ہاتھ آہستگی سے آگے بڑھا، میں نے اسے تھام لیا۔ ہاں، اب مجھے یقین ہو چلا ہے کہ میرے دل میں محبت کا جذبہ مرا نہیں تھا، وہ زندہ تھا۔ ابھی سے آئندہ کے حسین شب و روز کے تصور میرے رگو پے میں سرور کی سی کیفیت پیدا کرنے لگا تھا۔ ایسی بھی کوئی رات ہے جس کی سحر نہ ہو۔ میں نے ایک رفاقت کھوئی ہے، مگر ایک حسین اور دلکش رفاقت خاموش لفظوں میں میرا مستقل ساتھ دینے کا عہد و پیمان کر رہی تھی۔